अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे YouTube चैनल तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। नाज़रीन, असल जंग है क्या? बैतुल मक़दस में 3 मज़ाहब के मुक़द्दस मुकामात, मुसलमानों का किबला अव्वल, ईसाइयों के लिए यसू की जाए पैदाइश और यहूदियों के लिए हैकल सलेमानी। नाज़रीन, शुरू करते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जिनके 2 बेटे थे, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके 2 बेटे थे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। यहीं से कहानी शुरू होती है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं तारीख की दुनिया और मैं हूं डॉक्टर अली। नाज़रीन, इसराइल यानी अल्लाह का बंदा, और ये लक़ब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को दिया गया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब कफीले मिस्र बने तो आपको हुक्म हुआ कि अपने खानदान यानी आले याकूब को मिस्र बुलाया जाए और मिस्र की सरजमीन का एक मखसूस हिस्सा उनके लिए मुख्तस किया गया और अल्लाह की तरफ से कहा गया, ए आले याकूब, इस सरजमीन में तुम्हारे लिए बरकतें हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 12 भाई थे, इसीलिए अल्लाह ताला ने उनके लिए 12 चश्मे जारी कर दिए और यूं इस सरजमीन का नाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के नाम से इसराइल पड़ गया, जिसे आज यरूशलेम भी कहा जाता है। आपकी नस्ल से कमोबेश 70,000 अंबिया अलैहिमुस्सलाम आए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई यहूदा की नस्ल आगे बढ़ी तो उसमें से आने वाले तमाम बनी इसराइल यहूदी कहलाए। वक्त गुजरता गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का दौर आया। जब फिरौन ने मिस्र की जमीन आप पर तंग की तो बनु इसराइल के साथ आपको मिस्र से निकलना पड़ा। इसी दौरान बनी इसराइल पर अल्लाह ताला की बहुत से करम नवाजियां भी हुई, जिनमें मन्नो सलवा, चश्मों की बहुतात, मछलियों के शिकार का जिक्र कुरान पाक से भी मिलता है। और वहीं से हमें गाय का जिक्र भी मिलता है, जिसके लौथड़े से मुर्दे ने अल्लाह के हुक्म से जिंदा होकर अपने कातिल का बताया। उस गाय की निशानियां अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान फरमाई हैं, जो कि एक सुर्ख माइल रंग की गाय थी और ऐसी गाय आज भी यहूदियों के नजदीक मुकद्दस मानी जाती हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद दीगर नबी आए। इस दौरान में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके दौर की कुछ बाकियात, तौरात, मन्नो सलवा के जिक्र का कुछ हिस्सा बनी इसराइल ने एक संदूक में महफूज कर लिया। ये अल्लाह की तरफ से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया था। ये एक खास संदूक था जो नस्ल दर नस्ल नबियों के पास रहा, जिसे कुरान में ताबूत सकीना के नाम से पुकारा गया है और ये यहूदियों को अपनी जान से ज्यादा अजीज है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब जालूत को हराकर उससे ताबूत सकीना हासिल किया तो यूं बनी इसराइल ने उन्हें नबी तस्लीम कर लिया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस संदूक की हिफाजत के लिए एक हैकल तामीर करवाना शुरू किया, जो कि उनकी जिंदगी में मुकम्मल ना हो सका। उनके बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों की मदद से उसको मुकम्मल करवाया और इसी दौरान आपकी भी वफात हो गई। इसी वजह से उसे हैकल सलेमानी कहा जाता है। बादशाह बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने इसराइल पर हमला किया और हैकल सलेमानी को भी गिरा दिया और ताबूत सकीना भी अपने साथ ले गया। सेप्रस द ग्रेट ने दोबारा ये शहर हासिल किया, यहूदियों को दोबारा यहाँ आबाद किया और ताबूत सकीना को भी वापस लाया गया। हैकल सलेमानी एक बार फिर तामीर किया गया। फिर वक्त गुजरा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद हुई, जिन्हें नाउज़ुबिल्लाह यहूदियों ने दज्जाल, नाजायज और क्या क्या लक़ब दिए। यहाँ से यहूदियों में से 2 अलग कौमें हुई, एक यहूदी, दूसरे ईसाई। यहूदियों ने साजिश करके हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाना चाहा और अल्लाह ताला ने उन्हें अपने पास उठा लिया। इसके बाद यहूदियों और ईसाइयों में कई छोटी मोटी जंगें हुई। फिर ईसाई रूमी बादशाह टाइटस ने इस शिद्दत से यरूशलेम पर हमला किया कि इस पूरे इलाके की ईंट से ईंट बजा दी। हैकल सलेमानी को गिरा दिया, जिसकी सिर्फ एक दीवार इस वक्त अपनी असली हालत में मौजूद है, जिसे दीवार गिरिया कहा जाता है, जहां यहूदी जाकर तौरात की तिलावत करते हैं और गिरिया उजारी करते हैं। ताबूत सकीना भी न जाने कहां गायब हो गया। टाइटस के हमले के बाद यहूदी आखिरी नबी के इंतजार में थे, क्योंकि अल्लाह पाक का उनसे वादा था कि उन्हें फिर उरूज बख्शा जाएगा। इस वादे का जिक्र सूरह बकरा में भी मौजूद है। क्या बनी इसराइल, उन नेमतों को याद करो जो तुम पर की गईं और अपना वादा पूरा करो, यानी ईमान लाओ, ताकि हम भी अपना वादा पूरा करें। नाज़रीन, कयामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि हैकल सलेमानी की 3 दफा तामीर होगी, जो कि 2 दफा हो चुकी है। यहूदी अपने मसीहा और आखिरी नबी के इंतजार में थे कि टाइटस के हमले के 500 साल बाद नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ। यहाँ यहूदियों को ये झटका लगा कि
کہ سارے نبی حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہیں تو آخری نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے کیوں کر آ گئے اور انہوں نے ایمان لانے سے انکار کر دیا۔ مسلمانوں کے لیے بھی وہ انبیاء کی ہر نشانی تھی، اسی لیے ہیکل سلیمانی کو بیت المقدس کا نام دیا گیا۔ اسلام کے آغاز میں یہودیوں کو قائل کروانے کی خاطر ہی بیت المقدس کی جانب منہ کر کے نماز ادا کرنے کا حکم ہوا، کیونکہ یہودی اسی طرف منہ کر کے عبادت کیا کرتے تھے۔ 17 ماہ بعد ہماری عبادت کا رخ بیت المقدس سے بیت اللہ کی جانب موڑ دیا گیا، کیونکہ مسلمانوں کا شروع سے ہی قبلہ اول وہی رہا ہے جسے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اسرائیل یعنی یروشلم پر عیسائیوں کا قبضہ تھا۔ بیت المقدس کے ہی احاطے میں انہوں نے گرجا گھر تعمیر کیا ہوا تھا اور عین تابوت سکینہ والی جگہ وہ گند پھینکا کرتے تھے۔ یہودیوں کی نفرت میں یروشلم کی فتح کے وقت جب حضرت عمر وہاں گئے تو عیسائیوں پر برہم ہوئے، وہاں صفائی کروا کے مسجد تعمیر کروائی اور قرآن میں موجود معراج والے واقعے کی نسبت سے اس مسجد کو اقصی کا نام دیا گیا۔ یہودیوں کی دیوار گریا بھی اسی احاطے میں موجود تھی، تو زائرین کی حیثیت سے انہیں بھی وہاں آنے کی اجازت دے دی گئی۔ خلافت عباسیہ تک یروشلم ایک مسلم شہر رہا۔ اس کے بعد عیسائیوں نے دوبارہ یروشلم پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کر لیا۔ صلاح الدین ایوبی نے عیسائیوں کے خلاف 50 سے زائد جنگیں کر کے بیت المقدس دوبارہ حاصل کیا۔ پھر 700 سالوں تک یہ خلافت عثمانیہ کے زیر سلطنت رہا۔ یہودیوں کو بھی دیوار گریا تک اپنی مذہبی اقدامات کی اجازت رہی اور یہودی آہستہ آہستہ پھر یروشلم میں آباد ہونا شروع ہو گئے۔ اس دوران کئی بار انہوں نے خلافت عثمانیہ کے سلطان کو پیسوں کے عوض یروشلم انہیں سونپنے کا لالچ دیا، لیکن ناکام رہے، اور پھر دوسری جنگ عظیم میں عیسائی سپاہی ہٹلر نے یہودیوں کو چن چن کر مارا۔ تقریباً 60 لاکھ کے قریب یہودیوں کا قتل عام کیا گیا اور یہ در بدر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ اس دوران انہیں یہ اندازہ ہو چکا تھا کہ انہیں خود اپنی پہچان بنانی ہے، اور بائبل میں موجود یہودیوں کے آخری عروج سے قبل والی کئی نشانیاں بھی ظاہر ہو چکی تھی، اور وہ یہ تسلیم کر چکے تھے کہ ان کا آخری مسیحا اب دجال ہوگا، جس کی بدولت پوری دنیا میں ان کا دوبارہ بول بالا ہوگا۔ انہوں نے برطانیہ سے ساز باز کر کے خود کو الگ ریاست تسلیم کروا لیا۔ یوں اسرائیل باقاعدہ ایک ملک کی صورت میں دنیا کے نقشے پر ابھرا۔ پھر آہستہ آہستہ انہوں نے فلسطین اور دیگر مصری علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ عرب ممالک اسرائیل کے خلاف جنگ پر آئے، لیکن اس وقت تک یہ خود کو اتنا مضبوط کر چکے تھے کہ عرب ممالک کو اس ایک چھوٹے سے ملک سے منہ کی کھانی پڑی۔ عیسائیوں نے بھی دیکھ لیا کہ اب ان سے لڑ کر کچھ وصول نہیں ہونا، تو باقاعدہ گرجا گھروں میں پادریوں نے تقریبات منعقد کی اور یہودیوں کے لیے معافی کا اعلان کیا۔ یوں سیاسی اور اقتصادی مفاد پرستی نے 2000 سالوں سے ایک دوسرے کے ازلی اور جانی دشمنوں کو ایک صف میں لا کھڑا کیا، اور قرآن کی بات بھی سچ ہو گئی کہ یہود و نصارہ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ ناظرین، یہودیوں کے عقائد کے مطابق وہ ہیکل سلیمانی کی حفاظت نہیں کر پائے تو خود کو قصوروار کہتے ہیں، خود کو سزا دینے کے لیے زنجیروں اور چمڑے سے پیٹتے ہیں اور دیوار گریا کے پاس آہوزاری کرتے ہیں۔ وہ ایمان رکھتے ہیں تیسری بار انہیں پوری دنیا میں حکمرانی حاصل ہوگی، اس کے لیے انہیں مسجد اقصی کو گرانا ہوگا، جس کی تیاری وہ کر چکے ہیں۔ کب سے مسجد اقصی کے نیچے بارودی سرنگیں بچھا دی گئی ہیں۔ اس کے بعد ہیکل سلیمانی تعمیر کر کے تابوت سکینہ وہاں رکھنا ہے۔ تابوت سکینہ بھی وہ دوبارہ حاصل کر چکے ہیں، لیکن ناظرین مسئلہ تھا سرخ گائے کا، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق وہ ناپاک ہیں اور جب تک پاک نہیں ہو جاتے ہیکل سلیمانی کی تعمیر نہیں کر سکتے، اور پاک ہونے کے لیے سرخ گائے کی قربانی دینا ہوگی۔ ناظرین، وہ گائے جس کی نشانیاں قرآن پاک میں بیان کی گئیں، وہ اس وقت بھی انہیں ڈھونڈنے میں مشکل پیش آئی تھی، اور اب بھی 100 سال تک وہ ویسی گائے کی تلاش کر رہے ہیں۔ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے بچے پیدا کرنے میں کامیاب تجربہ کیا۔ انہوں نے پھر اس تجربے کی بدولت ویسی نشانیوں والی گائے پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن ناکام رہے۔ 2019 میں ایک امریکی ریاست سے 5 عدد ویسی گائیں انہیں مل گئیں جن کے جسم پر سرخ رنگ کے علاوہ اور کوئی بال نہیں تھے۔ انہیں کبھی کام کے لیے استعمال نہیں کیا گیا تھا۔ اگلی نشانی یہ کہ ان پر کسی بیماری کا اثر نہیں ہونا چاہیے۔ پوری دنیا میں کووڈ پھیلا، مختلف جانوروں کے ساتھ انہیں بھی ٹیسٹ کیا گیا اور اس پر اس بیماری کا کوئی اثر نہ ہوا۔ ناظرین، آپ گوگل پر مسٹری آف ریڈ ہائفر یہ سرچ کر کے اس سے متعلق معلومات پڑھ سکتے ہیں۔ الغرض تقریباً قیامت اور دجال کی ظہور والی تمام تر تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ اب مرضی کے ڈاکٹر، انجینئر بچے پیدا کرنا، 9D ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک جگہ ہوتے ہوئے کئی جگہ موجود رہنا، اپنی مرضی کے موسم بنانا،
जब चाहो बारिश बरसा देना, चंद दिनों में पूरी दुनिया घूम लेना, ये सब दज्जाली निशानियां हैं जो आज के दौर में कोई मुश्किल काम नहीं। नाज़रीन, हमारे इस्लाम में बताई गई क़यामत की निशानियां इन्होंने इतने अच्छे से तैयार कर ली हैं कि गरकत के दरख्त लगा दिए जो उन्हें पनाह देंगे। बाबुल लद, जिस जगह अहादीस के मुताबिक दज्जाल का हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों कत्ल होने का जिक्र मौजूद है, इस जगह वो दज्जाल के फरार के लिए एयरपोर्ट बना चुके हैं। ये सब तो कुर्बे क़यामत की निशानियां हैं और हैकल सुलेमानी भी बनकर रहना है। फिर असल जंग क्या है? नाज़रीन, असल जंग अकायद की है। हम अपने अकायद में इस कदर कमजोर हो चुके हैं कि नमाज पढ़ें या ना पढ़ें हमें फर्क नहीं पड़ता। अपने बहन भाइयों का हक खाकर खुशी महसूस करते हैं और फिरकों जैसी खुराफात में उलझे हुए हैं। फलस्तीनियों के लिए सिवाय दुआ और एहतजाज के हम क्या कर सकते हैं? क्या हम अपने अकायद के इतने मजबूत हैं कि डॉलर के बहकावे में ना आए? क्या हम यहूदियों के मुकाबले में निकलने वाले खुरासान मुजाहिदीन की लिस्ट में आते हैं या बस सोशल मीडिया के तमाशाई हैं? अगर आज दज्जाल जाहिर हो जाए और तौबा का दरवाजा बंद हो जाए तो हमारी आखिरत की क्या तैयारी है? जरा ये सोचकर जवाब दीजिएगा। नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। इसके साथ ही डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह वारिस।